बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक है पारह इलैहि युरद्दु, यानी कुरान शरीफ का 25वां पारा, और ये सबक 25वें पारे का आखिर सबक है। इंशाअल्लाह इसके बाद का जो सबक होगा वो 26वें पारे का सबक शुरू होगा। आज 25वें पारे का सबक मुकम्मल हो रहा है। सूरह है सूरह अल जासिया, आयत नंबर 27। चलिए हम सबक को शुरू करते हैं। और ख़ास तौर से सबक का जो ये सिलसिला है ये उन लोगों के लिए है जो कुरान शरीफ को पढ़ना सीखना चाहते हैं और तजवीद के साथ, आसानी के साथ सीखना चाहते हैं। उनके लिए इस सिलसिले को शुरू किया गया था और अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला काफ़ी मकबूल हुआ। और आप लोगों की दुआओं और आप लोगों के साथ से हम 25वें पारे को आज पूरा कर रहे हैं। इंशाअल्लाह अब 5 पारे और बचे हैं, हमारा ये दौर मुकम्मल हो जाएगा। चलिए हम सबक को शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि वयौम तक़ूमुस्साअतु यौमइज़िन यख़्सरुल मुब्तिलून। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वयौम तक़ूमुस्साअतु यौमइज़िन यख़्सरुल मुब्तिलून। वतरा कुल्ल उम्मतिन जासिया कुल्लु उम्मतिन तुदआ इला किताबिहा अल-यौम तुजज़ौना मा कुन्तुम तअमलून। वतरा कुल्ल उम्मतिन जासिया कुल्लु उम्मतिन तुदआ इला किताबिहा अल-यौम तुजज़ौना मा कुन्तुम तअमलून। हाज़ा किताबुना यंतिक़ु अलैकुम बिलहक़्क़ि इन्ना कुन्ना नस्तनसिख़ु मा कुन्तुम तअमलून। हाज़ा किताबुना यंतिक़ु अलैकुम बिलहक़्क़ि इन्ना कुन्ना नस्तनसिख़ु मा कुन्तुम तअमलून।
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم
كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم.